22 फरवरी सोच का आलमी दिन यानी आलमी यौम तफक्कुर आज मनाया जा रहा है। सोच क्या है? सोच का मतलब अपने जहन को मंतकी और मारूजी तरीके से इस्तेमाल करते हुए किसी सूरत हाल का तज्जिया करके इससे निपटना, जिसमें कोई मुमकिन अमल करने, फैसला लेने, इजाद करने या तसव्वुर बनाने का नतीजा निकले। सोचना दिमाग की खुराक है। सोच इंसान को इर्तिका की तरफ माइल करते हुए जिंदगी की कसौटी को समझने में मदद फराहम करती है। सोच सवालात को जन्म देती है और सवालात किसी जवाब के मुतलाशी होते हैं। अब इन जवाबात तक पहुंचने के लिए सोच के जरिए सोचने वाले की मदद करती है। अब मस्बत और मनफी सोच क्या है, मनफी सोच को मस्बत कैसे बनाया जाए, इसके लिए भी सोच का ही आला दरकार होता है। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मोटिवेशनल स्पीकर उमैर जालियावाला। उमैर, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अहम मौजू है। हमारी सोच बदलती है तो हमारा अमल बदलता है, अमल बदलता है तो नताइज बदल जाते हैं। एब्सोल्युटली। अच्छा, आज के दिन की मुनासबत से हम जो सबसे पहला सवाल आता है, दैट्स क्रिटिकल एनालिसिस या क्रिटिकल थिंकिंग। उमैर भाई, बचपन से और बड़े होने तक हम पेपर्स देते आए हैं और उन पेपर्स का सबसे बड़ा इशू ये होता है, वो हमसे मांगते हैं क्रिटिकली एनालाइज। वो हम क्रिटिकली एनालाइज ये करते हैं कि जो रट्टा मार के आए होते हैं वो हम उसमें पूरा पूरा छाप देते हैं MCQs में और वो मार्क्स भी आ जाते हैं। तो यार ये मुझे बताएं कि ये हम दुनिया में कितना पीछे हैं उन अक़वाम से जो वाकई क्रिटिकली एनालाइज करती हैं, और हम कहाँ पे मौजूद है जो क्रिटिकली एनालिसिस में मैट्रिक के थ्योरम भी जो है याद करके छाप के आ रहे हो। जी, बहुत फुकदान है और आपने सही इशारा किया। हमारी तालीम क्रिटिकल थिंकिंग को होन नहीं करती और यूजुअली रेप्लिकेशन, याद करो और उसको लिखते चले जाओ। अक्सर उसमें स्टूडेंट्स होते हैं जो क्रिटिकली सोचते हैं, जो क्लास से बाहर निकाल दिए जाते हैं, जिनके एग्जाम में नंबर कम आते हैं, तो हम उल्टा सजा भी देते हैं। आप अगर हमारा माशरा देखें तो उसमें चाहे दीन सिखाने वाले हों वो सवाल बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे सियासत करने वाले हों वो सवालों पे जेलों की सैर करा देंगे, और माँ बाप वो बड़े अहम सवालों के जवाब नहीं देते। तो सवाल जिस माशरे में नहीं होता तो आप समझ सकते हैं कि उसमें सोच का फुकदान है। और आपने दुनिया देखी है, मैं कुछ मुल्कों में गया हूँ, वहाँ पे बहुत बड़े बड़े मौज़ूआत डिस्कशन में आते हैं, पब्लिक डिस्कोर्स में आते हैं, जिसके बारे में हमारे यहाँ कहा जाता है कि नहीं, अवाम को इस बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं है। तो हमने तो लेयर्स भी बनाई हुई हैं कि किसको सोचना चाहिए, किसको नहीं सोचना चाहिए। ऑफ कोर्स इसका खुमियाजा जो है हम भुगत रहे हैं। आप देखें तो हमारे यहाँ पे क्रिटिकल थिंकिंग की कमी की वजह से हम एक इमोशनल कौम है। हम चल पड़ते हैं किसी की बताई हुई कहानी पे, किसी की अफसुर्दा कहानी पे हम सारा रीजन ड्रॉप करके कहेंगे नहीं नहीं इसको बचा लो, इसके साथ हो जाओ, हालांकि वो उसूल की खिलाफ वर्जी होगा। सही। अच्छा सर, जिस तरह से आपने कहा कि जो थिंकिंग प्रोसेस है ये अपने आप में एक क्रिटिकली एनालाइज करने का, जांचने का तरीका है, लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि जैसे आपने कहा कि किसी का एक परसेप्शन है, आपने सोचा समझा नहीं, उसी के पीछे चले गए। तो ये कितना ज़रूरी होता है बीइंग अ स्टूडेंट, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, कि आप किसी चीज़ को सोचें, उसके बारे में पढ़ें, उसके बारे में जांच करें और फिर अपना कोई भी जो रिव्यू है वो दें, या फिर आप कोई काम करना चाहते हैं तो अपनी सोच समझ के करें, ना कि आप किसी के कहने पे कुछ करें। जी सर। बिल्कुल, अल्लाह ने हमें ये हुक्म दिया है कि हम अपने बाप दादाओं की भी ना सुने, हम अपने माँ बाप की भी ना सुने। जब हक सामने आया हो जाए हम इल्म हासिल करें, हम अब सवाल पूछें, हम चीज़ों की खोज निकालें। इल्म हासिल करने को फ़र्ज करार दिया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो हमें तो ये इनकरेज किया गया है कि हम अपनी आवाज़ ढूंढें। दूसरा, अगर आप हमारे माशरे में अगर बच्चे वही करते रहें, जवान लोग वही करते रहें जो उनके बड़ों ने किया है, तो फिर तब्दीली तो नहीं आ सकती। बहुत ज़रूरी है कि हम सब अपनी आवाज़, अपनी कॉन्शियंस, अल्लाह ने हम में से किसी को कम नहीं बनाया, और यही आज के दिन की थीम है, इक्वालिटी, कि हम सब इक्वल इंसानों के तौर पे पैदा किए गए हैं और हम सब के पास वही मौके होने चाहिए, चाहे वो सोच के हो, चाहे वो सवाल के हो, चाहे वो हासिल करने के हो, जो दूसरे के पास अवेलेबल है। अगर हम नहीं करेंगे तो हम उसी डगर को बार बार रिपीट करते रहेंगे। जो हम कहते हैं ना, तारीख दोहराती रहती है हमारे मुल्क में, तो वही दोहराती रहेगी जब तक हम नहीं क्रिटिक करेंगे। अच्छा उमैर, ये जो थीम है इक्वालिटी वाली चीज़, हम इस पे शायद इतना कभी सोचा ही नहीं है। ऑब्वियसली हम एक तो एक कॉर्पोरेट सेटअप में इतना ज़्यादा डिवाइड हो जाते हैं कि अलग ही मामलात हो जाते हैं हमारे। बट जब हम बाहर निकलते हैं इस दुनिया में, हमने अपनी ही कुछ जो है ना वो स्टैंडर्ड्स सेट की हुई होती हैं। कई मरतबा शो में हमने
اپنے ایسے جن کو میں تو کہتا ہوں کہ سپر پاور لوگ، دنیا ان کو کہتی ہے ان کے پاس قوت گویائی نہیں ہے، ان کے پاس قوت سماعت نہیں ہے، قوت بصارت نہیں ہے، لیکن وہ جو سپر پاور لوگ ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ جی اگر میرے پاس نہیں ہے تو میں آپ سے بہتر پڑھ سکتا ہوں، آپ سے بہتر انڈرسٹینڈ کر سکتا ہوں، آپ سے بہتر کنسیو کر کے بہت ساری چیزیں کر سکتا ہوں۔ کیا وقت نہیں آ گیا ہے کہ ہم نہ صرف یہ کہ اپنی موٹیویشنل سپیچز میں بھی بلکہ اپنے کارپوریٹ سیکٹر میں بھی اس چیز کے تھاٹ پروسیس کو جو ہے وہ زیادہ پروان چڑھائیں کہ یہ جو لوگ ہیں جو کہ ہمارے لیے بڑے خاص ہیں، آپ ان کو معاشرے سے الگ کر کے نہ دیکھیں بلکہ ان کے لیے بھی سوچا جائے۔ جی بالکل آپ نے درست کہا، اور جتنی بڑی کمپنیاں ہیں جن کے ساتھ میرا تعلق رہا ہے، میں کام کرتا ہوں، ان میں ڈائیورسٹی ایجنڈا پچھلے 10 سال میں بہت زیادہ پروموٹ ہوا ہے، جس میں آپ دیکھیں گے خواتین لیڈرشپ پوزیشنز تک آ گئی ہیں، ان کے لیے خاص ایسی پالیسیز ہیں تاکہ وہ اپنا کام جاری رکھ سکیں، اگر بریک پہ بھی جاتی ہے تو واپس آ سکیں۔ آپ بڑے امیز ہوں گے یہ جان کے، شاید جانتے بھی ہوں کہ کچھ اداروں میں ٹرانسجینڈرز بھی اب شامل کیے جاتے ہیں ورک فورس کے اندر، تو یہ بہت خوش آئین بات ہے۔ اللہ نے کسی کو کم نہیں بنایا، اس کا وعدہ ہے کہ اس نے ہمیں پرفیکٹ شکل میں بھیجا ہے۔ اب یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ہم دنیا کو ایسا بنا دیں، جس طریقے سے میرا ایک دوست معذور ہے لیکن وہ کہتا ہے میں پاکستان میں معذور ہوں، میں جاپان میں معذور نہیں ہوں، میں جاپان میں اکیلا گھوم لیتا ہوں، میں اپنی ویل چیئر سے بس پہ چڑھ جاتا ہوں، میں دفتروں میں چلا جاتا ہوں، میں سیر سپاٹے پہ نکل سکتا ہوں، پاکستان میں یہ نہیں کر سکتا۔ سو ماحول اکثر معذور ہوتا ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں ایکسکلوژن کریٹ کرتا ہے ماحول، کہ کچھ لوگوں کو انکلوڈ کرتا ہے اور کچھ لوگوں کو ایکسکلوڈ کر دیتا ہے، اور یہ قطعاً منافی ہے جو تھیم ہم بات کر رہے ہیں ایکوالٹی کے۔ میں یہاں پہ یہ بات ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ 1 منٹ اپنے دماغ سے نکلیں، اہم بات ہے یہ، سوچیں اس بارے میں، اپنے دماغ سے نکلیں تو جیسے میں مسکرا رہا ہوں آپ بھی مسکرانا شروع ہو جائیں گے۔ سو دماغ آپ کے پاس ہے، آپ دماغ نہیں ہے، دماغ آپ کا ہتھیار ہے، آپ نے استعمال کرنا ہے، آپ نے استعمال نہیں ہونا۔ اگر آپ استعمال ہو رہے ہیں تو جیسے ہم جانتے ہیں نفس ہے، انا ہے، ہمارا گریڈ ہے، وہ آٹومیٹک، اور ہمارے ماضی کے ٹراماز ہے، بچپن میں جو ہماری محرومیاں ہوتی ہیں، ہمیں لگتا ہے زندگی بھر وہ ہمارے ساتھ رہیں گی، تو ہم آٹو وائرنگ پہ چل رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے جب سوچ کی تبدیلی کی بات آتی ہے تو لوگ آپ کو آپ کی سوچ سے نکالتے ہیں، پہلے آپ نکل کے کسی چیز کو آبزرو کر سکتے ہیں۔ سو یہ مانیں کہ دماغ آپ کے پاس ہتھیار ہے، آپ اس کے غلام نہیں ہیں۔ مائنڈ از اے ٹیریبل ماسٹر بٹ اٹس اے فینٹاسٹک سلیو۔ لرن ٹو یوز یور مائنڈ۔ آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ دماغ کو کیسے استعمال کریں گے، اور آپ جب بھی اپنی سوچ سے باہر نکلیں گے تو آپ دیکھیں گے جس چیز سے آپ کو فکر ہوگی ہے ایسا، آپ ایک لمحے کے لیے کہیں گے میں کس بات پہ سوچ میں پڑا ہوا تھا۔ سو اس آٹو وائرنگ کو ہم سب نے روکنا ہے۔ اس کا اپوزٹ ہے مائنڈ فلنس، یعنی کہ عمیر اپنی بات کرتے ہوئے، دوسرے سے ملتے ہوئے ذرا غور و فکر کرے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ دوسرے کو کیسے ٹریٹ کر رہا ہے، تو آپ دیکھیں گے ہم آٹومیٹکلی ریئلائز کرتے ہیں کہ میں نے کہاں ڈسکریمنیٹ کیا، میں نے کہاں دوسرے کو نقصان پہنچایا، کہاں میں اوپر سے آیا ہوں۔ آپ کو پتہ ہے نا، نہ اوپر سے آنا ہے نہ نیچے سے آنا ہے، ہینڈ شیک کرنا ہے، یہ ایکوالٹی ہے، اور یہ رویہ سب کے ساتھ برتنا ہے۔ سو اپنے دماغ سے تھوڑا سا باہر نکلیں، یہ بڑا اچھا طریقہ ہے اپنے دماغ کو تبدیل کرنے کا۔ بالکل ٹھیک ہے، تھوڑا سا اپنے برین سے باہر جائیں تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اور دیگر چیزیں بھی ہیں۔ اچھا سر، آج ہم بات کریں سوچ کے حوالے سے، تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ بہت زیادہ سوچ رہے ہیں، اوور تھنکنگ کر رہے ہیں، تو آپ اسٹریس میں آتے ہیں، اور آپ کی دیگر جو سراؤنڈنگز ہے اس میں بھی پھر آپ کو لگتا ہے کہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں۔ تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جو لوگ بہت زیادہ سوچتے ہیں تو کیا پھر وہ انڈر اسٹریس نہیں آ جاتے؟ جی وہ یہی بات میں نے پچھلے اس میں کی ہے، اس کو منکی برین آپ کہہ سکتے ہیں، جب دماغ خود سے چلے جا رہے ہیں، خود سے سوچے جا رہے ہیں، ہاں یہ ہو گیا، اب یہ ہوگا، اب وہ ہوگا، ایسا ہوگا، تو جب وہ خود سے چلے جا رہے ہیں تو آپ نے اس میں پاز لگانا ہے، آپ نے گہری سانس لینی ہے، پھر آپ نے اپنی سوچ کو دیکھنا ہے کہ میں کس پیٹرن پہ، تو آپ دیکھیں گے ایک ہی پیٹرن چل رہا ہوتا ہے آپ کے اندر، اور جس دن آپ اس پیٹرن کو پکڑ لیں گی نا وہ پیٹرن رک جائے گا۔ یہ اسی طریقے سے کہ میں آپ کو ایک فلم کا اینڈ بتا دوں نا تو فلم ایکسائٹنگ نہیں رہتی، اگر آپ اپنے دماغ کے پیٹرنز کی فلم کا آخر دیکھ سکتے ہیں، بہت شکریہ عمیر بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے۔